नाज़रीन, इस वक्त मेरी और आप सबकी ये जिम्मेदारी है कि पाकिस्तान के तमाम तर एयरपोर्ट्स के ऊपर, पाकिस्तान के तमाम तर एयरपोर्ट्स की तरफ जाने वाली सड़कों के ऊपर, रास्तों के ऊपर कड़ी निगरानी रखनी है, रास्तों के ऊपर नजर रखनी है। क्योंकि पाकिस्तान के अंदर जो हालात बन गए, जो सड़क के ऊपर हालात बन गए हैं, और पाकिस्तान के नए चीफ जस्टिस ऑनरेबल जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के आने से पहले पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी शख्सियत मुल्क से फरार होने वाली है। बाकायदा से पाकिस्तान का प्राइम टेलीविजन उस शख्सियत के हवाले से ये खबरें चला रहा है, उस शख्सियत के बारे में आपको बताते हैं, लेकिन भागने नहीं देना, नसने नहीं देना। चूंकि वो शख्सियत इस वक्त भागने की, खसकने की, निकलने की इस मुल्क से कोशिश कर रही है, इस अवाम का भुरकस निकालकर, जनादा निकालकर। आज हालात पाकिस्तान के अंदर ऐसे बन गए कि जनाब बहुत सारी शख्सियतें इस वक्त फंसने वाली हैं, और उनमें से जो एक बड़ी शख्सियत है मुल्क से बाहर भागने वाली है। अब पाकिस्तान और इस्लामाबाद के अंदर जो सूरत डेवलप हो गई है, ये मैसिव रोड के ऊपर एक क्राइसिस है जो कि डेवलप हो गया है। डेमोन्स्ट्रेशंस हैं, पूरे मुल्क के अंदर डेमोन्स्ट्रेशंस हैं, तमाम तर मुकातिब फिक्र के लोग पाकिस्तान के अंदर मौजूद हैं। इस्लामाबाद के अंदर गैर मामूली हालात हैं। इस वक्त तकरीबन 14 से 18 हजार तक के लोग, यूटिलिटी स्टोर्स के मुलाजमीन, डी चौक के अंदर और हसास जो सड़कें हैं पाकिस्तान के अंदर, या फिर मुकामात है, या पार्लियामेंट है, सुप्रीम कोर्ट है, उस तरफ लोग जाने में कामयाब हो गए हैं। बहुत शदीद गुस्सा है, मैसिव एजिटेशन है। और फिर पाकिस्तान के अंदर तमाम तर बाजारों में, गलियों में, शहरों में सड़कें बंद कर दी गई हैं। मेडिकल स्टोर से लेकर, तंदूर से लेकर दुनिया की हर चीज, हर दुकान पाकिस्तान के अंदर बंद है। अगर आप एक रोटी खरीदना चाहते हैं इस वक्त, आपको पाकिस्तान में नहीं मिलेगी, क्योंकि तंदूर के जो तंदूर चलाने वाले हजरात हैं, परचून की दुकानें हैं, शॉपिंग मॉल्स हैं, तमाम तर सड़कें, तमाम तर दुकानें, मुकम्मल शटर डाउन हड़ताल है। पूरा मुल्क ऐसे जाम करके पाकिस्तान की आवाम ने रख लिया है। और पाकिस्तान के अंदर जो तालिब इल्म हैं, और खासतौर पर जो फेडरल बोर्ड के जो इंटरमीडिएट के और मुख्तलिफ जो रिजल्ट्स आए हैं, उनके अंदर जो बेज़ाब्तियां हैं, तलबा फेडरल बोर्ड के सामने सरापा एहतजाज है। पीडब्ल्यूडी के मुलाजिमीन ने श्रीनगर हाईवे इस वक्त बंद करके रखी हुई है। तो पूरे मुल्क में एक मैसिव रिएक्शन अचानक से आया है। जाहिर इसका पस मंजर तो है, लेकिन अब एजिटेशन जो सड़क के ऊपर माहौल था, जो हमने बांग्लादेश के अंदर देखा था, अल्लाह रहम करे, लेकिन वो हालात पाकिस्तान के अंदर बकायदे से बन गए। साथ साथ बराए मेहरबानी वीडियोस भी आप देख रहे हैं, क्योंकि क्या सूरत हाल है जो कि पाकिस्तान के अंदर बन गई है। बल्कि मैं देख रहा था कि बहुत सारे ताजिर हजरात ने यह ऐलान कर दिया कि इसके बाद हालात खौफनाक होंगे। यह मुख्तसर वीडियो देख लें। तो मैं ये कहता हूँ, गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट करता हूँ कि होश के नाखल ले, वरना जो हमारे कायदीन अगला लायामुल तय करेंगे वो इससे बहुत सख्त होगा। थैंक यू, बहुत शुक्रिया। सब इस वक्त इस सारी सूरत हाल के ऊपर बोल रहे हैं। अदील राजा साहब लिखते हैं, दिस परहैप्स द मोस्ट सक्सेसफुल स्ट्राइक इन पाकिस्तान। पाकिस्तान की तारीख की मोस्ट सक्सेसफुल स्ट्राइक है आज जो इस वक्त जारी है। सैयद तलत हुसैन साहब लिखते हैं, ट्रेडर्स एंड द शॉपकीपर्स शट डाउन सप्लाईज अक्रॉस पाकिस्तान। यानी जो ट्रेडर्स हैं और जो शॉपकीपर्स हैं, उन्होंने पूरे मुल्क में खाने पीने की हर तरह की सप्लाई को बंद कर दिया, रोक दिया है। पीडब्ल्यूडी एम्प्लॉइज ब्लॉक श्रीनगर हाईवे, यूटिलिटी स्टोर एम्प्लॉइज इंटर डी चौक, रेड जोन, और दिस इज सीरियस बिजनेस। स्ट्रीट्स आर इन द स्टेट ऑफ परमानेंट एजिटेशन, कैन एक्सप्लोड एट अ रॉन्ग टच। वो कह रहे हैं कि सड़कों के ऊपर पाकिस्तान में खौफनाक किस्म की एजिटेशन शुरू हो गई। और ये बात ध्यान में रखें, ये जितने लोग मौजूद हैं, ये कोई सियासी जमात के लोग नहीं हैं, ये पाकिस्तान के आम लोग हैं, पाकिस्तान के गरीब लोग हैं, जो डायरेक्टली इस निजाम के तजुर्बे से मुतासिर हुए हैं और उसके बाद यहां पर मौजूद हैं। दूसरी तरफ बलूचिस्तान के अंदर आपने देखा कि क्या हाल हुआ, वहां पर 40 से ज्यादा लोगों के हवाले से खबरें आ रही है कि जनाब जिस तरह से पंजाबियों को नीचे उतार कर यानी एक सुबाइयत फैलाने की कोशिश की गई और उनके साथ जो जुल्म हुआ, ज्यादती हुई है, लोग मारे गए वहां पर, उसके बारे में मोहसिन नकवी साहब की एक इंतहाई भोंडी, एक इंतहाई आप ये कह सकते हैं कि खैर जिम्मेदाराना बेहिस स्टेटमेंट के इन तमाम तर डाकुओं को, जनाब दहशतगर्दों को एक एसएचओ की मारे। उसके बाद से बलूचिस्तान से वीडियोज आ रही है कि जनाब ये जो दहशतगर्द हैं, ये वहां के जो शरपसंद हैं, वो बाकायदे से थानों के अंदर जाते हैं, रेड करते हैं, पुलिस वालों को यरगमाल बनाते हैं, उन्हें मारते हैं, थानों के अंदर लूट मार करते हैं और उसकी वीडियो जारी करते हैं, उसकी लिटरली वीडियो जारी कर रहे हैं। इतनी गैर संजीदा स्टेटमेंट एक ऐसे टाइम के ऊपर, इट्स हाई टाइम के पाकिस्तान के अंदर अगर अब भी जो हमारे अकाबरीन ये जो फैसला साज हैं, अगर उन्होंने सेंस प्रिवेल नहीं किया तो ये सूरत हाल यहां से कम बैक नहीं है। ये ब्रिंक के ऊपर पहुंच चुकी है कि जहां पर सिर्फ एक छोटा सा वाकया, अल्लाह रहम करे, लेकिन एक छोटा सा वाकया ये खौफनाक सूरत हाल की तरफ लेकर जाएगा। पाकिस्तान के प्राइम टेलीविजन पर यह खबर चली है। सबसे पहले ये टिकर देखें, ये दुनिया न्यूज के ऊपर टिकर चला है और टिकर यह है कि नवाज शरीफ का, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का सितंबर के दूसरे हफ्ते में लंदन जाने का इम्कान है। मियां नवाज शरीफ साहब मुल्क से खिसकना चाह रहे, भागना चाह रहे। यह बात ध्यान में रखें कि इमरान खान को जेल में डालने के बाद काजी फायद ईसा साहब एज अ गारंटर चीफ जस्टिस जब आए, उसके बाद मियां नवाज शरीफ साहब के लिए रास्ते एस्टेब्लिशमेंट ने हमार किए।
آپ کو یاد ہوگا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا کیسے ایئرپورٹ کے اوپر جا کر وہ انگوٹھا لگوایا گیا تھا, پورے ملک میں کبوتر اڑائے گئے, ماحول بنایا گیا اور عمران خان کے مد مقابل میاں نواز شریف کو لایا گیا. ایک بندہ اس کے پر کاٹ کر, اسے جیل کے اندر ڈال کر, اسے سزائیں دے کر, بار بار سزائیں دے کر, اس کی بیگم کو جیل کے اندر ڈال کر, اس کی پارٹی کو تتر بتر کر کے اس کی اپوننٹ کو ہیرو کے طور پر ملک کے اندر لایا گیا, جسے عوام نے اس کا جو ایک پاکستان کے اندر دہائیوں پر مبنی ایک سیاسی قد کاٹ تھا, اسے عوام نے ختم کر کے رکھ دیا, بلکہ اپنے پاؤں تلے روند کر رکھا ہے. اب مختلف صحافی کیا رپورٹ کر رہے ہیں, یہ فیاض راجہ صاحب ہے, یہ لکھتے ہیں بریکنگ نیوز ہے, نواز شریف کا چیف جسٹس منصور علی شاہ کے عہدہ سنبھالنے سے پہلے لندن جانے کا فیصلہ. نواز شریف قاضی فائز عیسیٰ کے چیف جسٹس بننے کے بعد 21 اکتوبر 2023 کو پاکستان آئے تھے, اور میاں صاحب کو اب ایک ایک دن پاکستان کے اندر گزارنا عذاب بن گیا ہے. خرم اقبال صاحب لکھتے ہیں اکتوبر میں پاکستان واپسی ہوئی, اب 11 ماہ بعد سپٹمبر میں دوبارہ لندن روانگی, کبوتر جا جا جا, کبوتر جا جا جا. صدیق جان صاحب اس کو ریپلائی کرتے ہیں ابھی اسٹیبلشمنٹ نے منظوری نہیں دی, روانگی کی منتیں ترلے جاری ہیں. پاکستان کے اسٹیبلشمنٹ نے صدیق جان صاحب کے مطابق ابھی اجازت نہیں دی کہ میاں صاحب سانو کالیاں نہ چھوڑو, میاں صاحب نہ کرو. میاں صاحب آپ تو ہیرو تھے, آپ نے تو کہا تھا کہ آپ آئیں گے انقلاب آ جائے گا, نیلسن منڈیلا پاکستان میں آ رہا ہے. میاں صاحب آپ نے تو کیسی کیسی یقین دہانیاں کروائی تھی. میاں صاحب آپ نے تو یقین دلوایا تھا کہ عمران خان میرے مقابلے میں نہیں کھڑا ہو سکتا. میاں صاحب نے تو بہت ساری کہانیاں قصے سنائے تھے, لیکن یہ تو کہانی الٹی پڑ گئی ہے, اور یہ تمام تر چیزیں بہت زیادہ الٹی ہو گئی ہیں. اس کے بعد جناب صدیق جان صاحب پھر لکھتے ہیں نواز شریف کی لندن روانگی اسٹیبلشمنٹ کی اجازت سے مشروط ہے, گارنٹیز دیے بغیر کسی صورت نہیں جانے دیا جائے گا. نون لیگ کے 2 لیڈرز اسٹیبلشمنٹ کو بتا چکے ہیں کہ میاں صاحب لندن جا کر جعلی انقلابی بننے کی کوشش کر سکتے ہیں, اس لیے میاں صاحب پر پاکستان چھوڑنے کی غیر اعلانیہ پابندی ہے. میاں صاحب اپنے وطن جا کر فرضی شیر بن جاتے ہیں. یا میاں صاحب کو اسٹیبلشمنٹ یہ کہہ رہی ہے کہ آپ کو باہر نہیں جانے دیں گے. کمپیریزن سے ڈرا کریں. خان یہ کہہ رہا ہے کہ میرا نام, نواز شریف کا نام, محسن نقوی کا نام, زرداری کا نام ECL میں ڈالیں. عمران خان چپک گیا کہ ملک سے باہر نہیں جاؤں گا, مار دیں جو مرضی کر دیں, میں نے اس ملک کے باہر نہیں جانا. میاں نواز شریف صاحب اب ضد پر آ گئے ہیں, او منو جان دیو, منو جان دیو, او میں نہیں ہو بچتا, منو لندن جان دیو. میاں صاحب اب آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے, چند گھنٹوں بعد آپ کو خبریں بھی آئیں گی, ڈاکٹر صاحب آ جائیں گے کہ میاں صاحب کو فلانی شریان بند ہو گئی ہے, فلانی جگہ پر بلاکیج آ گئی ہے, فلانی جگہ پر پانی زیادہ پینے کی وجہ سے کچھ ہو گیا ہے, میاں صاحب کو یہ بھی ہو گیا ہے, وہ بھی ہو گیا ہے. لہذا میاں صاحب اب عنقریب ایک باقاعدہ سے فلم چلائیں گے, ایکٹنگ کریں گے, ڈرامہ ہوگا, ڈرامے بازی ہوگی, اور خبریں آئیں گی کہ میاں صاحب کو ہاسپٹل شفٹ کر دیا گیا ہے, میاں صاحب تنگ ہو گئے ہیں اور پریشانی ہو گئی ہے, اور پھر دس از ہاؤ میاں صاحب کو نکالا جائے گا. لیکن اسٹیبلشمنٹ ظاہر گارنٹیز مانگ رہی ہے, بغیر گارنٹیز کے میاں صاحب اب نہیں جا سکیں گے. پاکستان کے اندر جو کچھ کیا گیا ہے, بلکہ یہ خبر ہے اور بڑی خوفناک خبر ہے, یہ جیو نیوز اردو لکھ رہا ہے, گھر میں راشن کا ایک دانہ نہیں ہے, لاہور میں غربت سے تنگ شہری نے پوری فیملی کو زہر دے دیا. یہ خوفناک عمل ہے. اس نے اپنے بیوی بچے سب کو جناب زہر دے دیا ہے, اور پولیس کے مطابق ملزم نے بیوی سمیت 7 افراد کو زہر کی گولیاں کھلائی. متاثرہ فیملی کو بروقت طبی امداد دے کر بچایا لیا گیا ہے, لیکن ان کی حالت خطرے سے باہر ہے. بچ گئے, یہ فیملی بچ گئی ہے, لیکن ایک شخص نے اپنے 7 گھر والے سمیت بیوی کو اس بندے نے زہر دے دیا کہ جناب غربت کی وجہ سے. اب یہ زبیر علی خان صاحب کی سٹوری ہے, اور یہ عمران خان صاحب کے حوالے سے, اور یہ ویری امپورٹنٹ, ویری الارمنگ. اور سابق وزیر اعظم عمران خان پر اڈیالہ جیل میں سختیاں مزید بڑھا دی گئی ہیں. صحافی زبیر علی خان کا کہنا تھا کہ جیل ذرائع کے مطابق اڈیالہ جیل میں تبادلوں اور حکام کی گرفتاریوں کے بعد کچھ سختیاں مزید بڑھائی گئی ہیں. عمران خان کے سال کے قریب جیل عملے کو جانے سے منع کر دیا گیا ہے. عمران خان اب مکمل طور پر قید تنہائی میں ہیں. ان کے مطابق اگر عمران خان کو کسی چیز کی ضرورت ہوتی ہے تو وہ آواز لگاتے ہیں, لوگ آتے ہیں اور چیز دے جاتے ہیں, لیکن عملے کو عمران خان سے بات چیت کرنے سے سختی سے منع کیا گیا ہے. پاکستان تحریک انصاف کے ذرائع نے بھی تصدیق کرتے ہوئے کہا ہے کہ عمران خان کو اب متعدد ضروریات کی چیزیں بھی مہیا نہیں کی جاتی, مثلا انہیں کتابیں, انگریزی اخبار, ڈان وغیرہ بھی نہیں دی جا رہی. ذرائع کا کہنا ہے کہ عمران خان کو نہانے کے لیے ریت ملا, یعنی ریت والا پانی دیا جاتا ہے, بالٹی بھر کر رکھ دی جاتی ہے, جب ریت بیٹھ جاتی ہے تو عمران خان اس پانی سے نہا لیتے ہیں. ذرائع کے مطابق عمران خان کے سل میں مین ہول کا ڈھکن بھی کھلا ہوا چھوڑا گیا ہے, جس کی وجہ سے سل میں بدبو پھیل رہی ہے اور کیڑے مکوڑے بھی سل کے اندر داخل ہو جاتے ہیں. اس وقت اگر واقعتاً ملک کو بچانا ہے, ایک فورس ہے عمران خان جو اس ملک کو جوڑ سکتی ہے یا اس ملک کو ایک پلیٹ فارم کے اوپر لا سکتی ہے. صرف خون ریزی سے یا ملک کے اندر انتشار سے عمران خان بچا سکتا ہے, صرف عمران خان بچا سکتا ہے. پاکستان میں اس وقت سب سے بڑا مسئلہ بولنے کا ہے. پاکستان میں بولنے نہیں دیا جاتا, زبانیں کھینچ لی جاتی ہیں, ڈر ہے, خوف ہے, ٹیرر ہے. پاکستان کا میڈیا مکمل طور پر کنٹرولڈ ہے, ویل مینجڈ ہے, ایک میسو سینسرشپ ہے.
इसी तरह का दबाव पाकिस्तान में siyaset.pk भी फेस कर रहा है, जिसे पाकिस्तान भर में गुज़श्ता कई महीनों से मावरा आइन मावरा कवानीन मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया है, मुकम्मल तौर पर बैन कर दिया गया है। siyaset.pk की नशरियात को लिमिटेड करके पाकिस्तान में छोड़ दिया गया है। तमाम तर कानूनी मुआवजे के ऊपर आवाज उठाई गई, दस्तक दी गई, लेकिन हर तरफ से खामोशी है, सन्नाटा है, कहीं पर कोई सुनवाई नहीं है, कोई सुनने को तैयार नहीं है। लेकिन इसका हल क्या है? क्या खामोश हो जाएं? क्या सवाल ना करें? क्या मालूमात आप तक ना पहुंचाएं? क्या इंफॉर्मेशन आप तक ना पहुंचाएं? मालूमात भी पहुंचेगी, इंफॉर्मेशन भी पहुंचेगी, सवालात भी उठेंगे, लेकिन अब आपने रोल प्ले करना है, आपने अपना किरदार अदा करना है। और छोटा सा एक प्रोसीजर है, प्रोसेस है, उसके बाद आप अपना किरदार अदा करें और हमारी मदद करें। पहले आपने ये करना है कि हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना है, उसके बाद ज्वाइन के बटन के ऊपर जाना है, क्लिक करके हमारा मेंबर बनना है। या फिर दूसरा ऑप्शन ये है कि आपने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहां पर पैट्रियन का लिंक मौजूद होगा, उस लिंक के ऊपर क्लिक करें और हमें सपोर्ट करें, हमारा हिस्सा बने, हमारी ताकत बने। ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।